अस्सलाम वालेकुम। तमाम देखने वाले मेरे प्यारे बहन भाइयों को पाकिस्तान का आज़ादी दिन यानी 14 अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो। दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत पाकिस्तान और हिंदुस्तान की हुई थी, जिसमें सैकड़ों मुसलमान शहीद हुए थे और लाखों लोगों ने हिजरत की थी। 14 अगस्त वाले दिन पाकिस्तान आज़ाद हुआ और इस मौके पर लाहौर वाहगा बॉर्डर के क्या नज़ारे होते हैं। पाकिस्तान के 7-7 फुट के नौजवान कैसे इंडिया के नौजवानों को अपनी दहशत से खौफ ज़्यादा करते हैं। लाहौर की नगरी में पाकिस्तान के सबसे बड़े सूफी बुजुर्ग दाता साहब के उर्स मुबारक पर क्या क्या तैयारियां की जाती हैं, कितने लाख लीटर दूध 3 दिनों में बांटा जाता है और कौन सी बरादरी बांटती है, देसी घी से कौन कौन से खाने तैयार किए जाते हैं, ये सब देखेंगे आज की हम इस वीडियो में। आज की वीडियो इंतहाई ज़बरदस्त होने वाली है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो का शानदार आगाज़ करते हैं। वाहगा बॉर्डर, वो बॉर्डर जो पाकिस्तान और इंडिया का सबसे बड़ा और मुश्तरका बॉर्डर है। एक तरफ पाकिस्तान है तो दूसरी तरफ इंडिया। पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ और 14 अगस्त को ही वाहगा बॉर्डर पर सबसे बड़ी परेड होती है और दूसरी जानब इंडिया 15 अगस्त को आज़ाद हुआ और उनकी परेड 15 अगस्त को होती है। पूरे पाकिस्तान से लोग 13 अगस्त को लाहौर पहुंच जाते हैं और फिर अगले दिन 14 अगस्त को वाहगा बॉर्डर पर परेड का और परचम कुशाई का मजा लेते हैं। पाकिस्तान के 7-7 फुट के नौजवान चौड़ी चौड़ी छातियां और 6-4 की मूंछें दुश्मन पर खौफ तारी कर देती हैं। और जब ये हमारे नौजवान अपने पाँव को 7 फुट ऊपर ले जाकर जमीन पर एड़ी मारते हैं तो दूर दूर तक इसकी आवाज जाती है, जिससे दुश्मन खौफ ज्यादा हो जाता है। नाजरीन, वाहगा बॉर्डर पर सन 1959 से लेकर आज दिन तक हर रोजाना शाम को परेड होती है, मगर ये परेड नॉर्मल होती है, 14 अगस्त की तरह बहुत बड़ी नहीं होती। हुकूमत पाकिस्तान ने वाहगा बॉर्डर की जगह को अपनी तरफ से वसी किया है। 2025 में 25,000 से ज्यादा लोगों के बैठने के लिए इंतजामात किए गए हैं और अभी कंस्ट्रक्शन जारी है। पाकिस्तान वाहगा बॉर्डर का जो गेट बनाया गया है, कदीम मुगल अंदाज में तामीर किया गया है। ये गेट दुनिया का सबसे बड़ा दरवाजा है। लाहौर शहर से वाहगा बॉर्डर 24 किलोमीटर दूर है और अमृतसर इंडिया से 32 किलोमीटर दूर है। दोनों तरफ पंजाब है, एक सिखों का और दूसरा मुसलमानों का। जो झंडा पाकिस्तान ने अपनी जानिब लगाया है, ये जनूबी एशिया का सबसे बड़ा फ्लैग पोल है और पूरे एशिया का 5वां सबसे ऊंचा फ्लैग पोल है। 14 अगस्त के मौके पर खसूसी इंतजामात किए जाते हैं। गाड़ियों की वसी पार्किंग का इंतजाम किया जाता है। इंतहाई खूबसूरत मस्जिद बनाई गई है जहां नमाजी नमाज अदा करते हैं। मजे की बात यह है कि इस दिन तमाम मराहल में पाकिस्तान इंडिया से जीत जाता है और ये अल्हम्दुलिल्लाह एक बहुत एजाज की बात है। इंडिया के नौजवान तो अक्सर परेड करते हुए घिर जाते हैं। पूरा पाकिस्तान 14 अगस्त को सजा दिया जाता है। हर शहर में नौजवान, बूढ़े, बच्चे रैलियां निकालते हैं और अपने वतन से मोहब्बत का खूब इजहार करते हैं। गवर्नमेंट की तमाम इमारतों को सब्ज और सफेद रंग की लाइटिंग से सजा दिया जाता है। पूरा पाकिस्तान 14 अगस्त को जगमगाता है। नाजरीन, चलिए अब हम जियारत करते हैं पाकिस्तान के सबसे बड़े सूफी बुजुर्ग दाता साहब की नगरी की। ये सूफी बुजुर्ग अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात के बहुत बड़े वली हैं और आले रसूल हैं, सैयदजादे हैं। दाता साहब का पूरा नाम अबू अल हसन अली बिन उस्मान रहमतुल्लाहि ताला अलैह है, जिन्हें दुनिया दाता साहब अली हजवेरी और हजरत दाता गंज बख्श के नाम से जानती है। ये 11वीं सदी के सूफी बुजुर्ग हैं। इनका शजरा नसब 8 पुश्तों पर हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो तक जाता है। आप गजनी से लाहौर तशरीफ लाए। आजकल दाता साहब का उर्स चल रहा है। लाहौर की गुज्जर फैमिली उर्स के 3 दिनों में हर साल 3 लाख लीटर से ज्यादा दूध लोगों में बांटती है।
یہ دودھ پلاسٹک کی بوٹلز اور پلاسٹک بیگز میں پیک کر کے دیا جاتا ہے اور ہر بندے کو 1 لیٹر دودھ دیا جاتا ہے۔ دیسی گھی سے کھانے تیار کیے جاتے ہیں۔ پورے پاکستان سے آئے لوگ لنگر کھاتے بھی ہیں اور بانٹتے بھی ہیں۔ لنگر میں دیسی مرغے کی دیگیں، بکرے کی دیگیں، حلیم، نہاری، پائے، چنے، حلوہ پوری، نان، بریانی اور میٹھے متنجن کی دیگیں، یہ سب بنائی جاتی ہیں اور یہ سارا کھانا دیسی گھی میں تیار کیا جاتا ہے۔ آپ کسی بھی ٹائم رات یا دن کے وقت داتا صاحب چلے جائیں، آپ کو گرم گرم لنگر کھانے کو ملے گا۔ آپ کسی بھی کونے میں بیٹھ جائیں یا نیچے لنگر خانے میں چلے جائیں، آپ کو لنگر وافر مقدار میں ملے گا۔ یہ داتا صاحب کا فیض ہے کہ آج تک جو بھی داتا صاحب کی نگری پر گیا وہ خالی ہاتھ لوٹ کر نہ آیا۔ داتا دربار کا اوپر والا حصہ زائرین کی حاضری کے لیے اور محفلوں کے لیے وقف ہے، جبکہ نیچے والا حصہ لنگر کے لیے وقف ہے۔ روزانہ ہزاروں لوگ لنگر یہاں سے کھاتے ہیں۔ داتا دربار پر 44 بڑے بڑے غلے موجود ہیں جن کے اندر عقیدت مند پیسے ڈالتے ہیں، جسے چندہ کہا جاتا ہے۔ ہفتے میں 1 دن مقرر ہے، ان سب غلوں کو اس دن کھولا جاتا ہے۔ یہ غلے محکمہ اوقاف کی موجودگی میں کھولے جاتے ہیں۔ محکمہ اوقاف ایک پاکستان کا ادارہ ہے جس کے انڈر تقریباً پاکستان کے زیادہ تر مزارات ہیں، جو یہاں سے چندہ اکٹھا کرتے ہیں اور ان مزارات کی تعزین و آرائش کے اوپر وقف کرتے ہیں۔ تمام گلوں سے پیسے نکال کر گن لیے جاتے ہیں اور موقع پر ہی محکمہ اوقاف ان پیسوں کو بینک کے اندر ٹرانسفر کر دیتا ہے۔ سالانہ کروڑوں روپیہ یہاں چندہ اکٹھا ہوتا ہے۔ بہت سے لوگ تو یہاں بلینک چیک بھی ڈال جاتے ہیں کہ اپنی مرضی کی جتنی اماؤنٹ ہو سکے لکھ لے۔ اور یہ ہمارے پیارے اللہ رب العزت کی ذات کے بزرگ حضرت داتا علی حجویری سے بے پناہ محبت کی مثال ہے۔ ناظرین، داتا صاحب نے برے صغیر پاک و ہند میں اسلام کا بہت زیادہ کام کیا، سینکڑوں لوگوں کو مسلمان کیا۔ آپ کے وصال کے 125 سال بعد خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ کی برے صغیر میں آمد ہوئی۔ آپ نے حضرت داتا گنج بخش کی عظمتوں اور رفتوں کو جس بلندی پر دیکھا، اس کا اظہار ایک ایسے شعر کی صورت میں کیا جو قیامت تک کے لیے امر ہے۔ وہ شعر کیا ہے، میں آپ کو سناتا ہوں۔ گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناک ساراں پیر کامل کامل آرا رہنما۔ یہ شعر تقریباً پاکستان کے ہر سنی فرد کو یاد ہے۔ صدیوں بعد آج بھی یہ خطہ آپ کے رنگ میں رنگا ہوا ہے۔ یہ سرزمین آپ کی رحمت اور برکت سے سرسبز و شاداب ہے۔ بے شک آپ برے صغیر پاک و ہند کے بہت بڑے ولی ہیں۔ آپ کی بے شمار کرامات ہیں۔ آپ کی کتاب کشف المحجوب نے پوری دنیا میں نور ہی نور کر دیا۔ اس کتاب میں علم کے خزانے ہیں۔ کشف المحجوب مسلمانوں کا ایک اہم اور مقدس ذخیرہ ہے۔ جو بھی عقیدت مند آپ کے در پر حاضری دیتا ہے اور سچے دل سے آپ کا وسیلہ دے کر اللہ رب العزت کی ذات سے جو کچھ بھی مانگتا ہے اسے ملتا ہے۔ اور یہ میرے اللہ تعالیٰ کا حضرت داتا علی حجویری پر خاص کرم ہے۔ پورے پاکستان سے جو بھی لوگ لاہور گھومنے پھرنے کے لیے جاتے ہیں وہ داتا علی حجویری کی درگاہ پر ضرور حاضری دیتے ہیں۔ داتا صاحب کے عرس کے دنوں میں ان کے مزار مبارک کو خوبصورت لائٹنگ سے سجا دیا جاتا ہے۔ عام دنوں میں بھی یہ مزار جگمگاتا ہے۔ اللہ رب العزت کی ذات سے دعا ہے کہ ان کا فیض ہمارے اوپر ہمیشہ قائم و دائم رہے، آمین ثم آمین۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری واہگہ بارڈر اور صوفی بزرگ حضرت داتا علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ پر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔